बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो 18 तारीख का ग्रेजुएशन का पेपर है उसका करंट अफेयर मैं सबसे पहले आपसे शेयर कर रहा हूं। अगर आपके पास पेन और पेज मौजूद है तो वो आप ले लें, मैं डिटेल से आपको बताता जा रहा हूं। तो सबसे पहले है पहला जो सवाल था, द लीस्ट पॉपुलेटेड कंटिनेंट ऑफ द वर्ल्ड इज देश। यानी जैसे कल आया कि मोस्ट पॉपुलेटेड, सबसे ज़्यादा जिसमें ज़्यादा आबादी कंटिनेंट वो कौन है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं टोटल कंटिनेंट हैं 7 पूरी दुनिया में। तो वो कौन से हैं? एशिया, अफ्रीका, यूरोप, नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका है, ऑस्ट्रेलिया है और अंटार्कटिका है। तो लीस्ट पॉपुलेटेड यानी सबसे कम आबादी वाला मुल्क जो है वो है अंटार्कटिका। उसके बाद दूसरा सवाल है कि जो सबसे छोटा एरिया के हिसाब से कंटिनेंट है वो है ऑस्ट्रेलिया। उसके बाद है कि अब आबादी मैं आपको बता दूं एरिया वाइज सबसे बड़े से बड़ा जो एरिया के हिसाब से कंटिनेंट है वो है एशिया। दूसरे नंबर पे बड़ा जो कंटिनेंट है वो है अफ्रीका। तीसरे पे नॉर्थ अमेरिका, चौथे पे साउथ अमेरिका, पांचवें पे अंटार्कटिका, छठे पे यूरोप, सातवें पे ऑस्ट्रेलिया। तो अभी पॉपुलेशन के हिसाब से, आबादी के हिसाब से पहले नंबर पे जो सबसे बड़ा कंटिनेंट है एशिया, उसके बाद अफ्रीका दूसरे नंबर पे है। पॉपुलेशन के हिसाब से ये मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि कंटिनेंट के रिलेटेड सवाल डेली आ रहे हैं, तो हो सकता है कल इनमें से कोई आ जाए जो मैं अभी बता रहा हूँ। सबसे ज़्यादा आबादी वाला मुल्क फर्स्ट नंबर पे एशिया, सेकंड पे मुल्क नहीं कंटिनेंट, फर्स्ट नंबर पे एशिया, सेकंड पे अफ्रीका, थर्ड पे यूरोप, फोर्थ पे नॉर्थ अमेरिका, फिफ्थ पे साउथ अमेरिका, सिक्स पे ऑस्ट्रेलिया, सेवन पे अंटार्कटिका। तो अभी अंटार्कटिका जो इसमें आबादी नहीं है क्योंकि बहुत ज़्यादा ठंड है, तो इसके वजह से हैबिटेट एरिया नहीं है वहाँ का। उसके बाद जो सवाल आया दूसरा नंबर वो ये था सेकंड लार्जेस्ट कंटिनेंट। तो ये मैं ऑलरेडी रिपीट कर चुका हूँ। सेकंड लार्जेस्ट कंटिनेंट ऑफ द वर्ल्ड एरिया के हिसाब से जो दूसरा नंबर बड़ा कंटिनेंट है वो है अफ्रीका, और आबादी के लिहाज से, पॉपुलेशन के लिहाज से भी अफ्रीका ही है। याद रखें, आबादी के लिहाज से और एरिया के लिहाज से सबसे बड़ा एशिया और दूसरे नंबर पे एरिया, पॉपुलेशन दोनों के हिसाब से सबसे दूसरा नंबर बड़ा अफ्रीका है। उसके बाद तीसरा नंबर सवाल आया कि करतारपुर कॉरिडोर जो है ये कौन से डिस्ट्रिक्ट में है। तो याद रखें करतारपुर कॉरिडोर सूबे पंजाब के जलंधर डिस्ट्रिक्ट में है और ये 9 नवंबर 2019 को ओपन हुआ। और इसमें जाने की जो यहाँ पे पिलग्रिम्स करते हैं हिंदू जो हैं, तो वो 17 नवंबर को अलो हुआ वहाँ जाने के लिए। उसके बाद नंबर 4 है कैपिटल ऑफ अज़रबैजान। ये आज की टेस्ट में आया, तो अज़रबैजान का जो कैपिटल है वो है बाकू। उसके बाद है कि नंबर 5 क्वेश्चन, सियाम इज़ द ओल्ड नेम ऑफ देश। तो सियाम ओल्ड नेम है थाईलैंड का। याद रखें कि थाईलैंड को वाइट एलिफेंट वाला कंटिनेंट भी कहा जाता है। मे बी ये भी कभी क्वेश्चन आ जाए। उसके बाद नंबर 6 जो कि आज आया कि पाकिस्तान होस्टेड द सेकंड इस्लामिक ऑफ OIC इन देश। तो इस्लामिक सुमित कॉन्फ्रेंस जो है पाकिस्तान में दूसरी कब हुई। तो याद रखें पहली जो हुई थी वो मराकश में हुई थी, मराकश के शहर रब्बात में। और जो दूसरी है, ये सवाल आज है, तो दूसरी पाकिस्तान में हुई थी 22 से 24 फरवरी 1974 को। ये जो मीनार पाकिस्तान है ये इसकी याद में फिर बनाया गया। तो 1974 ये इसका आंसर है। नंबर 7 क्वेश्चन जो आज टेस्ट में आया है, पाकिस्तान वन द ओलंपिक गोल्ड मेडल फॉर लास्ट टाइम इन देश। तो ये सवाल कल भी आया था कि पाकिस्तान ने
جو ہے لاسٹ بھی اگلے پیپر میں 17 والے میں یہی سیم سوال آیا تھا. تو یاد رکھیں پاکستان نے جو اولمپک میں گولڈ میڈل جیتا ہے لاسٹ ٹائم وہ ہاکی میں جیتا تھا 2022 میں، یعنی ہاکی اسپورٹ میں. اس کے بعد جیسے کل سوال آیا تھا کہ انٹرنیشنل وومن ڈے 8 مارچ ہے، تو آج انٹرنیشنل ڈے آیا ہے کہ ایوری ایئر ورلڈ چلڈرن ڈے از ڈیش. تو چلڈرن ڈے جو ہے وہ ہے 20 نومبر. اس کے بعد نمبر 9 کوسچن ہے واٹ از دا نیم آف ماؤنٹین رینج الانگ دا بارڈر آف چائنا اینڈ پاکستان. تو وہ ہے ہمالیہ، یہ یاد رکھیں. اس کے بعد نمبر 10 ہے، کل سوال آیا تھا M5 کون سی روڈ ہے، یعنی سکھر ملتان موٹر وے کو کیا کہا جاتا ہے، M5. آج سوال یہ آیا کہ M2 موٹر وے کون سی ہے، تو M2 موٹر وے ہے اپنا لاہور ٹو اسلام آباد. اس کے بعد ہے میں آپ کو بتا دوں M4 جو ہے M4 ہو سکتا ہے کل آ جائے فیصل آباد ٹو ملتان ہے. اس کے بعد جو M3 ہے لاہور ٹو عبدالحکیم سٹی ہے. M9 جو ہے وہ کراچی ٹو حیدرآباد ہے. اس کے بعد سب سے یہ جو موٹر ویز ہیں، اگر سوال ہے کہ سب سے لارجسٹ کون سی ہے، تو سب سے لارجسٹ جو موٹر وے ہے وہ ہے M8. اس کے بعد آگے چلتے ہیں کوسچن نمبر 11 کے لیرا از کرنسی آف ڈیش. تو لیرا جو کرنسی ہے وہ ہے ترکی کی، یعنی لیرا از ترکش کرنسی. تو اس کے بعد نمبر 12 ہے لارجسٹ ڈسٹرکٹ آف پاکستان بائی ایریا از ڈیش. تو ایریا کے حساب سے پاکستان کا جو سب سے بڑا یہ ہے اپنا ڈسٹرکٹ ہے وہ ہے چاگی، پنجاب میں ہے. اور اس کے بعد پاپولیشن کے حساب سے پاکستان کا جو بڑا ڈسٹرکٹ ہے وہ ہے لاہور، یعنی پاپولیشن کے حساب سے سب سے بڑا لاہور ہے. ایریا کے حساب سے سب سے بڑا ضلع پاکستان کا چاگی ہے، جو کہ آج کوسچن نمبر 12 میں آیا تھا. اس کے بعد کوسچن نمبر 13 ہے کہ دا ٹالسٹ بلڈنگ آف دا ورلڈ از ڈیش. ٹالسٹ بلڈنگ جو ہے دنیا کی وہ سب کو پتہ ہے، یہ کامن سوال ہے. یہ دبئی میں ہے برج خلیفہ. تو برج خلیفہ دنیا کی سب سے اونچی بلڈنگ ہے، عمارت ہے. اس کے بعد نمبر 14 کوسچن ہے کہ دا لارجسٹ پروڈیوسر آف ڈیٹس ان پاکستان از ڈیش. مشہور سوال ہے، پاکستان میں ڈیٹس کھجی پیدا کرنے والا سب سے بڑا جو شہر ہے وہ کون سا ہے، تو پاکستان میں وہ شہر ہے خیرپور میرس. اس کے بعد کوسچن نمبر 12 ہے سٹی آف سینٹس از ڈیش. تو بزرگوں کی، ولیوں کی، اللہ والوں کی دھرتی ملتان کو کہا جاتا ہے. 15 کا آنسر ملتان ہے. تو یاد رکھیں سٹی آف لائٹس آئے تو سٹی آف لائٹ کراچی ہے، روشنیوں کا شہر. اگر سٹی آف کالجز آئے تو وہ لاہور ہے. اگر سٹی آف فلاورس آئے تو وہ پشاور ہے. اگر سٹی آف ڈیٹس آئے تو وہ خیرپور ہے. اگر لینڈ آف پرافیٹس آئے، لینڈ آف پرافیٹس وہ ہے فلسطین، یعنی پیلسٹین. اس کے بعد یاد رکھیں یہ تھا آج کا کرنٹ افیئر. یہ میں نے مزید کرنٹ افیئر کل پرسوں کے پیپر کے لیے بتا دیے ہیں. انشاءاللہ العظیم ان میں سے کچھ نہ کچھ سوال آئیں گے. اس کے بعد کراچی ہے جو پاکستان کا ایریا کے لحاظ سے یہ بھی ہو سکتا ہے سوال آ جائے کہ پاکستان کا ایریا کے لحاظ سے سب سے بڑا شہر کون سا ہے، یا آبادی کے پاپولیشن کے لحاظ سے پاکستان کا سب سے بڑا شہر کون سا ہے، تو وہ ہے کراچی. دوسرا بڑا شہر ایریا اینڈ پاپولیشن کے حساب سے وہ ہے لاہور. تیسرا بڑا شہر پاپولیشن اور ایریا کے حساب سے وہ ہے فیصل آباد. تو دوستو امید کرتے ہیں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو کو لائک کرنا، چینل کو سبسکرائب کرنا اور اپنے دوستوں کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر کرنا نہ بھولیں. اپنے بھائی اختر علی سولنگی کو اجازت دیں، دعاؤں میں یاد.